अस्सलाम वालेकुम, मैं बशीर खटक हूँ। उम्मीद रखता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज के योम यकजहती कश्मीर के हवाले से आपसे अपने पाकिस्तानियों के जो नाम नहाद के वो है सियासतदान और लीडरशिप है, उनके बयानात आपके खिदमत में मुलाहिज़ा करूँगा और कोशिश करूँगा इस छोटे से व्लॉग में इस पर तफसील से आपके सामने सारे हक़ाइक़ रख सकूँ। एनीवे, आज जो योम यकजहती कश्मीर के हवाले से हमारे जो मदारी सियासतदान हैं, जो हकीकत में पाकिस्तान को यानी अपने घर को सही तो कर नहीं सकते और न कर सके तकरीबन 40-45 साल में, लेकिन कश्मीर के साथ योम यकजहती और कश्मीर वालों को इंतहाई यानी बहुत अफसरदगी के साथ, बड़े हमदर्दी के साथ बहुत बड़े तवक्कुआत देते हैं और इसी पर अपना सियासत चमकाते देखते कि कश्मीरियों के हवाले से बात की है या अपनी सियासत चमकाने की रही बातें आप और ख़ुद ही आप इंसाफ करें कि क्या ये योम यकजहती कश्मीर का दिन था या कोई और अपने मामलात और अपने बयानात से मकासद हासिल करना चाह रहे थे। एनीवे, सबसे पहले मैं आपके सामने मरियम नवाज़ ने क्या कहा। मरियम नवाज़ ने आज मुल्तान में अपने वर्कर कन्वेंशन से या अपने जो 15-20 लोगों के सामने खड़े होके इस दिन का इस्तेमाल क्या, यानी मीन्स योमी यकजहती कश्मीर का दिन, इस पर क्या कहा ये सुन लीजिए। सारे बयानात आपके सामने रखता हूँ। वक्त देखते ही गड़ी चोर याद आती है। बयान नंबर 1, इस गड़ी चोर को सियासत से बाहर फेंकना होगा। शहबाज शरीफ 12 बजे नहीं सुबह 6 बजे दफ्तर आते हैं, ये समझ से बाहर है। शहबाज शरीफ 12 बजे नहीं सुबह 6 बजे दफ्तर आते हैं। ये कौन से दफ्तर आते हैं और क्या काम करते हैं, सिवाय इंतकामी कार्रवाइयों को, सिवाय पाकिस्तानी अवाम के ऊपर बम गिराने के, सिवाय पाकिस्तानी अवाम को पकड़ दकड़ के, सिवाय पाकिस्तानी अवाम को मीन्स के तबाही की तरफ ले जाने की, सिवाय मईशत की तबाही की तरफ ले जाने की, सिवाय जो इस मुल्क में इंतशार और अफरा तफरी पैदा करने की, आज तक तो हमने इसका कोई काम नहीं देखा। अवाम के खातिर, अवाम के लिए, अवाम के रिलीफ का आज तक क्या कुछ किया, ये भी ज़रा बता दे, इसका भी ज़रा मुलाहिज़ा करें तो आपकी मेहरबानी होगी मरियम नवाज़ साहिबा। फिर उसके बाद उन्होंने बोला कि अपने घर की मईशत ठीक कर ली, मुल्क की तबाह कर दी। इस जुमले पर ये मुझे शक है कि इन्होंने अपने वालिद साहब की तरफ बोला है, जरदारी की तरफ बोला है या शहबाज शरीफ की तरफ बोला है, किस की तरफ इसका जो है वो इशारा है कि अपने घर की मईशत ठीक कर ली, मुल्क की तबाह कर दी। हकीकत में इसमें कोई शक नहीं, इसने सच बोला है, लेकिन ये इशारा किस तरफ है अवाम खूब समझते हैं। इशारा तो इनके मुताबिक इमरान खान की तरफ है, लेकिन अवाम के मुताबिक वो किस तरफ है मैंने आपको ऑलरेडी जिक्र कर लिया उसका। हुकूमत करनी नवाज शरीफ से नहीं सीखी तो अपोजिशन करना सीख लेते। ये नवाज शरीफ ने कौन से मिसाली हुकूमत की है और कौन से मिसाली अपोजिशन की है। यानी पाकिस्तान कब न्यूजीलैंड, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा जैसे ममालिक से ऊपर जा चुका था, लेकिन इमरान खान के 4 साल की जो एक दौर हुकूमत थी उसमें पाकिस्तान पर वाकई डिफ़ॉल्ट हो गया। कब हुआ था, किस दौर में हुआ था, ये भी ज़रा साथ बता दे। खुद कुछ पता ही नहीं है। खुदा की बंदी, जब आपको कुछ इल्म ही नहीं है, जब आपको यानी अलिफ बे पे भी नहीं आते सियासत का, सिर्फ माइक के सामने खड़े होकर अब फैशन शो समझ के सियासत में अपने आप को चमकाने के लिए, ये कौन सी सियासत है, ये कौन से अवाम को मेरे ख्याल से आप जो है ना अपने बुंगिया सुनाते। और हम इन मुश्किलात से ज़रूर निकलेंगे। हमसे मुराद क्या, आप अवाम के लिए बोल रही है या अपने मुश्किलात बता रही है? आपके मुश्किलात तो ख़त्म हो गए, NR02 आपको बाजवा साहब की मेहरबानी से मिल गए, और क्या मुश्किलात है आपके। और अगर अवाम की बात करें तो आप अवाम में से तो है नहीं। अगर अवाम में से होती तो फिर आप बाहर ममालिक जाके सर्जरी करती 3 घंटे की, या आप जो है ना वो जेनेवा जैसे और एवनफील्ड जैसे जगह पे बैठ के मज़े कर लेती और पाकिस्तान के अवाम के मजाक उड़ाती और पाकिस्तान के अवाम पर शेलिंग बरसाने के हुक्मनामा जारी करती और इस तरह पाकिस्तानी अवाम की तजलील करती जिस तरह आजकल हो रहा है। क्या आप गरीब के 2 वक्त के नवाला भी छीन लेते? क्या ये सब कुछ हम हमारे लिए बोल रहे, आप हम में से हैं? ऐसा सिर्फ और सिर्फ एक ख्याली पुलाव हो सकता है, आपके एक ख्वाब खरगोशी हो सकती है। हक़ाइक़ तो इसके करीब भी नज़र नहीं आ रहे। एनीवे, नवाज शरीफ ने जेल में बीमारी की हालत में रिलीफ नहीं मांगा। वाह जी वाह, क्या बात है। अवाम सुन लीजिए, पाकिस्तान सुन लीजिए,
کسی نے شہباز شریف خواجہ آصف سعد رفیق یا مجھے روتے ہوئے دیکھا ہے تو آپ کو تو پراپر پروٹوکول مل رہا تھا، نواز شریف صاحب کو ریلیف کیسے چاہیے؟ اور ان کے ساتھ تو جیل میں سارے ملتے تھے، اور جیل کو جو نا اپنے جسے کہہ سکتے کہ آپ کے جو ایون فیلڈ میں جو ماحول ہے وہ یہاں پہ آپ نے جیل میں مہیا کیا تھا، اور کیا کچھ ریلیف چاہیے؟ صوفے سے لے کر فریج سے لے کر کیا کچھ بتاؤں، ناشتے آپ کو کہاں کہاں سے آتے تھے؟ اور مجھے کوئی ایک چیز ایسی بتاؤ جو پاکستانیوں کے ساتھ جیل میں ہوتے وہ آپ لوگوں کے ساتھ ہوا ہو تو سمجھ میں آ جاتا ہے کہ واقعی ریلیف نہیں لیے۔ بہرحال کہتے تھے ٹکر کے لوگ ملے ہیں اور 2 گھنٹے بعد جو ہے گرفتاری پر رو رہے ہیں، تو گرفتاری پر تو رو رہے، لیکن ہم نے آپ لوگوں کے بھی چیخیں سنی تھی جب آپ لوگ جیلوں میں تھے۔ دوسری بات ہے کہ جو آپ کے ساتھ سلوک کیا گیا ہے یہ دوہرا قانون دوہرا معیار، کل کے ولاگ میں نے کہا تھا، تو اداروں کا جو ان کے ساتھ گرفتاری میں جو سلوک ہوتے ہیں، جو کالے کپڑے ڈالے جاتے ہیں اور جو تزلیل کیا جاتا ہے، جو ہتھکڑیاں پہنائی جاتی ہے، کیا وہ آپ کو پہنائی گئی تھی؟ کیا وہ آپ کے اوپر کوئی کپڑے شپڑے ڈالے تھے؟ آپ تو باقاعدہ موبائل کا استعمال کرتی تھی نیب میں، اور آپ کی باقاعدہ ویڈیو ریکارڈ آئی ہوئے۔ بہرحال وہ اس پر کب تک بحث کریں گے اور کیا ابھی اپنا ٹائم بھی کا ضائع کریں گے؟ ان کی روتی شکل دیکھ کر مجھے نواز شریف پر فخر ہوتا ہے۔ ایک طرف کہتے ہیں ہم انتقامی سیاست نہیں کرتے، ایک طرف کہتے کہ یہ جب روتے تو مجھے نواز شریف پر فخر ہوتا ہے۔ تو اس جملے کا مقصد کیا ہے؟ سمجھنے والوں کو، سمجھدار لوگوں کو، لیکن آپ پاکستانیوں کو سمجھدار تو سمجھتے ہی نہیں نا، آپ تو بھیڑ بکریاں سمجھتے جو آپ کے سامنے کھڑے ہوتے، یا آپ کے سامنے اگر آپ کے سننے کے لیے آتے تو وہ ہے ہی اس قسم کی، صرف ایک پلیٹ بریانی کے لیے یا ایک نان کے چکر میں آپ کے سامنے آتے۔ عمران خان بزدلوں کی طرح زمان پارک میں بیٹھا ہوا ہے، جو لندن میں بیٹھا ہوا ہے وہ بزدل نہیں ہے، وہ ماشاءاللہ لندن میں پاکستان چلا رہا ہے اور لندن میں پاکستان کے اور کشمیر کے مقدمات لڑ رہے ہیں، لیکن عمران خان یہاں سے دوائی لینے کے چکر میں گیا ہے۔ آپ سب کو پتہ ہے 50 روپے کا اسٹامپ پیپر، اس کے باعث شہباز شریف جو آج جو ہے نا وہ فرد جرم کے مجرم آج ہمارے اوپر مسلط کیا گیا ایز اے وزیر اعظم، اور کیا ہوتا ہے وہ عمران خان جو نا زمان پارک میں بیٹھا ہوا ہے، بنی گالہ میں بیٹھا ہوتا ہے، KPK میں بیٹھا ہوتا ہے، تو کہتے کہ وہ گھر سے نکل نہیں سکتے۔ تو کیا وہ روڈ پہ کھڑے ہو جائے آپ کے لیے کہ آ جائے؟ کیا اس نے تو 65 جلسے جلوسے کیے، تو وہ اس کو آپ بزدل کہتے، اس کے اوپر تو فائر ہوا، وہ بزدل ہے، اور اس کے حفاظت کے لیے ابھی عوام زمان پارک میں آپ کے جلسوں سے 10 گنا 20 گنا 100 گنا زیادہ بیٹھے ہوتے ہیں۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عمران خان جو ہے نا وہ بزدل آدمی ہے؟ حقیقت میں وہ بزدل ہے، کیونکہ آپ کے تمام چیزوں کا ڈیفینیشن ہی کچھ اور ہے۔ اینیوے نواز شریف اور شہباز شریف نے کوئی انتقام نہیں لیا۔ اب اندازہ لگاؤ اوپر کیا بولا ہے اور پھر نیچے کیا بولتی ہے کہ نواز شریف اور شہباز شریف نے کوئی انتقام نہیں لیا۔ اور اس کا ثبوت میں آپ کو دے دوں گا، انتقام نہیں ہے لیکن اپنی مجبوری کو کہتے کہ انتقام نہیں لیا۔ انتقام میں فواد چودھری گرفتار ہوئے، انتقام میں شہباز گل کے ساتھ کیا ہوا، انتقام میں وہ عمران ریاض کے ساتھ کیا ہوا، انتقام میں ارشد شریف صاحب کے ساتھ کیا ہوا، لیکن انتقام نہیں لے رہے۔ یہ عوام کو واقعی بے وقوف سمجھ رہے، حد درجے بے وقوف، بے شعور عوام سمجھتے یہ پاکستانی عوام، یہ مریم نواز صاحبہ۔ نون لیگ الیکشن میں ڈٹ کر مقابلہ کرے گی، کب کریں گے، کیسے کریں گے؟ آپ آج الیکشن کا اعلان آج ہی کر دے، پتہ چل جائے گا۔ رانا ثناء اللہ صاحب کے بیان سنیے، وہ بھی ایک وزیر داخلہ کے بیانات بھی ملاحظہ فرمائیے کہ وہ کیا کہتے ہیں۔ عمران خان جیل بھرو تحریک شروع کرو، تمہارا علاج میں کروں گا، اب بول رہے تھے اوپر، آپ نے سنا ہوگا مریم نواز وہ کیا بول رہی تھی کہ ہم نے انتقام کے علاج، وہ انتقام کی سیاست نہیں کرنی ہے، اور یہاں پہ ابھی کیا سن رہے، یا شاید یہ PMLN کا نہیں ہے یہ جو رانا ثناء اللہ ہے، یا وہ مریم نواز PMLN کی نہیں ہے، سمجھ سے باہر ہے ان دونوں کے الگ الگ بیانات، تضاد بیانات میں۔ عمران خان جیل بھرو تحریک شروع کرو، تمہارا علاج میں کروں گا، رانا ثناء اللہ کہتے تمہیں اسی سیل میں رکھیں گے جہاں ہمیں رکھا گیا تھا۔ یہ انتقامی سیاست نہیں ہے، آپ سب سمجھدار ہیں نا ماشاءاللہ سننے والے۔ ہم تیار ہیں، الیکشن بھی لڑیں گے اور کیا کریں گے، اور پنجاب میں حکومت بھی بنائیں گے، تیار ہے لیکن اعلان نہیں کریں گے الیکشن کے نام سے، ہمیں ڈر اور خوف ضرور ہے۔ ایک شخص کی اردرمی اور نالائکی سے ملک برباد ہو گیا۔ یہ کس کی اردرمی ہے؟ میرے خیال سے یہ نواز شریف کے بارے میں کہہ رہے، میرے خیال سے یہ اسحاق ڈار کے بارے میں کہہ رہے، میرے خیال سے یہ شہباز شریف کے بارے میں کہہ رہے، کس کے بارے میں کہہ رہے؟ واجی واہ، کس کے اردرمی ہے؟ وہ تو زمان پارک میں بیٹھا ہوا ہے آپ لوگوں سے چھپے ہوئے حالت میں، آپ لوگوں کے ڈر کے مارے۔ تو حکومت اور پاکستان اور دنیا تو آپ چلا رہے، پھر
उस शख्स की वजह से क्यों मुल्क बर्बाद हो गया। एनीवे, फवाद चौधरी साहब ने इसके जवाब में जो बयानात या कह दो कि आज के उनके बयानात सुन लीजिए। 9 माह से आइन के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। नवाज शरीफ जरदारी के होते कानून की अमलदारी नहीं हो सकती, इसमें कोई शक नहीं है, किसी एक बंदे को भी कोई शक नहीं है। राना सना और भारतीय वज़ीर दाखिला में कोई फ़र्क नहीं है, कसम खुदा के इसमें भी कोई शक नहीं है। वो भी भारत में भी यही होता है कि अपने अवाम के ऊपर या मकबूज़े कश्मीर में जो लोग बैठे हुए उनके ऊपर या इंडिया में जो मुसलमान लोग हैं उनके ऊपर वही लाठी चार्ज और शेलिंग वगैरह होती है, और यहाँ भी यही हमें नज़र आता है इन 9-10 महीनों में। राना सना कारकुनों पर शेलिंग और गोलियाँ बरसाने का फ़ख्र से जिक्र करता है। हाँ, ऐसा ही है, जो हकीकत है वो ऐसा ही है। तो फवाद चौधरी साहब ने ये भी कहा कि यही काम भारत और मकबूजा कश्मीर में हो रहा है जो पाकिस्तान में इन्होंने अपने 9 महीनों में अपने अवाम के साथ कर लिया। शाह महमूद कुरैशी का बयान भी आप देख लीजिए। मरीम नवाज़ के जो भूंग गया है उसके जवाब में क्या बोला कि मरीम नवाज़ ने अवाम को क्यों नहीं बताया बिजली महंगी होने वाली है, बिजली मजीद 3 रुपये और GST 18 रुपये बढ़ाने जा रहे हैं, ये क्यों अवाम को नहीं बताया। क्या मरीम नवाज़ आटा महंगा होने की खुशखबरी लाई है अवाम के लिए। एनीवे, ये सारी बातें आपके सामने रख दिए। अभी आप खुद इसका पोस्टमार्टम करें, खुद सोचें कि पाकिस्तानी अवाम को ये सियासतदान क्या समझते हैं। प्लस इदारे हमारे जो है ना वो इन्हीं बेवकूफ़ लोगों के बातों में आके या इन्हीं के हाथों बिक जाते हैं, और पाकिस्तानी अवाम के साथ क्या सलूक किया जा रहा है। अवाम के बारे में, अवाम के रिलीफ के बारे में आपने इन तमाम बयान में कोई एक लफ्ज़, कोई एक जुमला सुना है? नॉट एट ऑल। तो इसका मतलब क्या है, हम अवाम को खुद सोचना चाहिए कि हमें कब कौन किस तरह इस्तेमाल कर रहे हैं टिश्यू पेपर समझ के। आज के इस व्लॉग से मुझे इजाज़त दीजिए। अपना ख्याल रखिए, अपने इस चैनल का ख्याल रखिए। थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफ़िज़। नासिर।